उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो अदालती महाज से जुड़ी हुई चंद अहम डेवलपमेंट है। सबसे पहले खबर तो आपको ये देनी है कि आज चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने जो है वो इम्पोर्टेड केसेस यानी कि मिलिट्री ट्रायल का मुकदमा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेड है, और उसके बाद इलेक्शन का आम इंतखाबात के इनकाद का जो मामला है, ये सबसे दो अहम मामलात हैं। और इन दोनों मामलात पे आज चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने एक केस के अंदर रिमार्क्स में कहा है कि हम ये मुकदमात जो है वो लगाने जा रहे हैं, इनकी समाअत करने जा रहे हैं। और ये वो मुकदमात हैं कि अगर जब हम इनको समाअत के लिए मुकर्रर करेंगे तो हमें खदशा है कि दूसरे जो रूटीन के केसेस होते हैं, जो आम साइलिन के केसेस हैं, कहीं वो मुतासर ना हों। तो यूँ यानी कि जल्द, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि बहुत जल्द ये केसेस समाअत के लिए मुकर्रर होंगे। हो सकता है नेक्स्ट वीक या उससे अगले वीक, इससे ज़्यादा ये तवालत का शिकार नहीं होंगे। तो यूँ ये दोनों मुकदमात जिन्होंने पाकिस्तान के कौमी और सियासी मंजरनामे पे जिनके दूररस नतायज मुरतब होंगे, वो जस्टिस काजी फैज़ ईसा उन मामलात को समाअत करने जा रहे हैं। इस हवाले से बेंच की तश्कील भी होगी, तो देखते हैं बेंच कौन सा बनता है। और वो 3 रुकनी कमेटी बेंच तश्कील देगी, तो एक डेमोक्रेटिकली प्रोसेस के ज़रिए वो बेंच होगा। तो ये कहना कि फ़लाँ ये होगा, जो पहले एक बेंच बना करते थे कि बेंच की कंपोजिशन ही बता दिया करती थी कि केस का फ़ैसला क्या होगा, लेकिन अब ऐसा मैं, आप या कोई भी शायद आइडिया ना लगा सके। तो ये एक अच्छी चीज़ है। तो यूँ ये तो एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है, मैंने कहा आप तक शेयर करूँ। दूसरा ये कि तहरीक इंसाफ के वकील हैं शेर अफजल मरवत, वो जिसका एक फ़िक्रा बड़ा मशहूर हुआ है कि प्रोग्राम का, वो पूछते हैं कि प्रोग्राम का क्या हुआ, तो उन्होंने कहा प्रोग्राम तो बढ़ गया। तो आज उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अहाते पे, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो पार्किंग है वहाँ पे एक शहरी या कुछ लोग मुबैना तौर पे उसे पुलिस का जो एहलकार कहते हैं कि वो सिविलियन में एहलकार था, उसको जो है वो आज उसकी पिटाई कर दी, थप्पड़ रसीद कर दिए, गालम गलोच भी किया गया। तो ये एक अफसोसनाक दौरनाक वाक़या हुआ। और इससे पहले अगर देखें कि वो जावेद चौधरी के एक प्रोग्राम में या टॉक शो में उसने PMLN के एक रहनुमा को के साथ बदतमीज़ी की थी, तो आज फिर यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के बाहर उसने बदतमीज़ी की है। अब उसकी वजह तो शायद मालूम ना हो सकी, लेकिन एक बात मैं आपसे करना चाहूँगा कि वो कहते हैं ना कि जैसा लीडर होता है वैसे ही उसके फॉलोअर्स होते हैं। तो अफसोस से कहना पड़ रहा है कि इमरान खान ख़ुद, उनकी माइंड भी ऐसा था, ओए मोए तोए, वो बाकी लोगों को वो अखलाक, शाइस्तगी, अदाब, तहजीब, इन सब से वो ख़ुद आ रही थे, तो उसके फॉलोअर भी आ रही हैं। और वो मरवत, शेर अफजल मरवत के ऊपर भी वही असर है। और इसके साथ सबसे अहम डेवलपमेंट तो ये है कि वो कहते हैं जी मियाँ के नारे बजणगे, तो लगता है कि मियाँ के नारे बजना शुरू हो गए हैं। अभी 21 अक्टूबर थोड़ी दूर पड़ी है, लेकिन उससे पहले ही मियाँ साहब के रास्ते जो हैं वो साफ़ हो रहे हैं। जो कानूनी पेचीदगियाँ थी मियाँ साहब की वतन वापसी से मुतल्लिक, और ख़ास कर कि वो वतन वापस आएंगे, तो ये कन्फ्यूजन सी, अबहाम था कि क्या होगा, क्योंकि पाकिस्तान में या पाकिस्तान की अदालती नज़ीर में हमें ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती कि कोई सज़ा याफ्ता जो मुजरिम होता है उसको भी कभी बेल मिली हो। आज तक ऐसा नहीं हुआ। बेल मीन के वतन वापसी पे बेल मिली हो, आज तक ऐसा नहीं हुआ। लेकिन ये कन्फ्यूजन थी। फिर मियाँ साहब के जो है वो एहतसाब अदालत की जानिब से दायमी वारंट गिरफ्तारी जो हैं वो भी जारी हुए थे। तो PMLN के लोग बड़े परेशान थे। नून लीग की जो क़ियादत है वो भी बहुत परेशान थी कि भाई अब क्या होगा, हमें क्या करना चाहिए, किस तरीके से जो है वो मियाँ साहब के रास्ते में ये जो कानूनी पेचीदगियाँ हैं कि कहीं वो आएँ और गिरफ्तार ना हो जाएं। इस हवाले से इस हवाले से जो वज़ीर निगरान वज़ीर दाखिला हैं सरफराज बुगटी, उनका भी एक फेयर कमेंट आपके सामने है। उन्होंने कहा कि अगर अदलिया ने इनको जो है ज़मानत दे दी तो फिर तो हम कुछ नहीं करेंगे, लेकिन अगर अदलिया से ज़मानत ना मिली तो फिर वो कानून जो अपना रास्ता बनाता है, तो फिर उस रास्ते के तहत जो है मियाँ साहब गिरफ़्तार हो सकते हैं। तो ये बड़े मसाइल थे मियाँ साहब की वतन वापसी पे, और एक डर, खदशा, खौफ था उनके वर्कर्स को कि शायद वो कहीं गिरफ़्तार ना हो जाएँ। लेकिन भला हो मियाँ साहब की सियासत को हमें दाद देनी पड़ेगी। मियाँ साहब जो है
وہ حقیقت پسندانہ سیاست کرتے ہیں. وہ سمجھ چکے ہیں کہ اب ان کی جس میں جو ہے وہ چیز ہے ہی نہیں, اور ویسے بھی ان کے اندر نہیں تھا کہ وہ مزاحمت کرتے. وہ مزاحمت جب مزاحمت کا وقت تھا تو اس ٹائم بھی وہ بیمار ہو گئے تھے اور باہر چلے گئے تھے, تو اب بھی انہوں نے کہا کہ اب کیا مزاحمت کرنی. آلریڈی آپ نے دیکھا کہ لندن کے اندر جب وہ موجود تھے تو وہاں پہ وہ جو مزاحمت کا بیانیہ تھا اس کو پی ایم ایل این نے آفیشلی خیر آباد کہا اور کہا کہ ہم مفاہمت کریں گے, مزاحمت نہیں کریں گے. وہ جنرل باجوہ صاحب اور جنرل فیض اور وہ جو 2017 سے بھی کیا ہوا, اور ان لوگوں کو ان کرداروں کو کا احتساب ہونا چاہیے, ان کو کٹہرے میں لانا چاہیے, یہ ایک نواز شریف کا بیانیہ بلڈ ہوا تھا. تو انہوں نے اس بیانیے سے دستبردار ہوئے اور پھر ایک انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ کی, یعنی کہ انہی کے ساتھ انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ کی جن کے ساتھ کسی دور میں تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی ارینجمنٹ تھی, اور اس ارینجمنٹ کے تحت نواز شریف کے اوپر کیسز بنے تھے, قید و بند کی صورتیں برداشت کی تھیں, وطن سے بھی ان کو باہر جانا پڑ گیا تھا. تو میاں صاحب نے کہا کہ اب کیا ہم عوام کے پاس, انہوں نے کہا جو ملک چلا رہے ہیں, جو اس ملک کے مالک ہیں, بنے ہوئے ہیں, تو ہم براہ راست انہی کے ساتھ ہی کے ارینجمنٹ کر لیتے ہیں. تو وہ تاکہ جب ارینجمنٹ ہو جائے گی تو وہی پھر ہماری مالکی کریں گے. یہی کچھ میاں صاحب نے کیا, اور میاں صاحب کو اسی وجہ سے میں نے کہا داد دینی پڑتی ہے کہ میاں صاحب جو ہے وہ حقیقت پسندانہ سوچ کے مالک ہو چکے ہیں. اس وجہ سے ان کو حقیقت یہی نظر آئی, اور عافیت بھی اسی میں نظر آئی, بہتری بھی اسی میں نظر آئی کہ اگر انہیں واپس جانا ہے, قید و بند سے بھی بچنا ہے, جیلوں سے بھی بچنا ہے, تو پھر بہتر یہی ہے کہ جو ملک کے مالک ہیں ان کے ساتھ ارینجمنٹ کر لیجئے اور پھر وہی ہماری مالکی کریں گے. تو ماشاءاللہ میاں صاحب کے جو چیزیں ہیں وہ اب بالکل میاں صاحب کی مالکی ہو رہی ہے. یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے میاں صاحب کی 24 اکتوبر تک جو ہے وہ ضمانت دے دی ہے, اگرچہ اس کی کوئی عدالتی نظیر نہیں ملتی, لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ انہوں نے کہا کہ بھائی جب نیب جو متعلقہ محکمہ ہے, جو متعلقہ ادارہ ہے جس نے پروب کرنا ہے, جس کے پاس جس کو میاں صاحب کی گرفتاری چاہیے, جس نے کہنے پہ جس کے ریکارڈ پہ میاں صاحب کو سزا ہوئی تھی, جب وہ کہہ رہے ہیں ہمیں اعتراض نہیں ہے, تو پھر جب قاضی راضی ہو تو پھر بندہ, تو انہوں نے کہا اسی وجہ سے نیب کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ اس کو میاں صاحب کو ضمانت مل گئی. اور اس سے پہلے احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے میاں صاحب کے لیے جو وہ کیا کہ اس کے دائمی وارنٹ جو گرفتاری جو تھے وہ ختم کر دیے. تو یوں اب میاں صاحب جو ہے وہ دبئی, سنا ہے کہ وہ جدہ سے آج روانہ ہوں گے یا ہو چکے ہوں گے, دبئی پہنچے گے, پھر دبئی سے وہ ایک لاؤ لشکر کے ساتھ, بڑے پروٹوکول کے ساتھ, اتنے عرصے بعد تو وطن واپس آ رہے ہیں نا, ایک پروٹوکول بڑے لاؤ لشکر کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان پہنچیں گے, اور پھر 21 اکتوبر کو جو ہے وہ عوام میں جائیں گے. عوامی جلسہ ہوگا, عوامی کٹ ہوگا. وہ پی ایم ایل این پوری اٹیمپٹ کر رہی ہے اپنے ورکرز کو نکالنے کے لیے, گھروں سے لے کے آنے کے لیے, کہ میاں صاحب کے استقبال کے لیے آئے. اب دیکھتے ہیں کہ 21 اکتوبر کو میاں صاحب کا اس فقید المثال عوام کیسے کرتی ہے استقبال, فقید المثال استقبال کرتی ہے نہیں کرتی, کیا صورتحال بنتی ہے. اور پھر سب سے بڑی بات کہ میاں صاحب کون سا بیانیہ لے کے چلتے ہیں عوام کو, جب وہ خطاب کریں گے براہ راست بڑے عرصے بعد ان کا عوام میں وہ پہلا خطاب ہوگا, تو وہ جب خطاب کریں گے تو اس میں کون سا بیانیہ بناتے ہیں, کون سا بیانیہ لے کے آتے ہیں, کیونکہ اس ٹائم میاں صاحب کے پاس بیانیہ نہیں ہے, یہ تو خود پی ایم ایل این مان رہی ہے. تو اب سب کا سب داؤ پیچ اور پوری کی پوری پی ایم ایل این کی جو پولیٹکس ہے وہ میاں صاحب کے اس بیانے پہ لگی ہوئی ہے, میاں صاحب کی آمد پہ لگی ہوئی ہے, اور آمد کے بعد وہ بیانیہ کیا بنتا ہے. تو اسی وجہ سے باقی چیزیں تو کلیئر ہو گئی ہیں, ان کے راستے میں اب کوئی رکاوٹ نہیں ہے, تمام کانٹے نکال لیے گئے ہیں. تو اب میاں صاحب کا ہمیں بھی اور آپ کو بھی انتظار ہے. 21 اکتوبر کو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیسے مرج ہوتی ہے. اس وقت تک طیب بلوچ کو اجازت دیں, پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.